अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन किराम, आज एक मरतबा फिर अडयाला जेल के बाहर बाकायदा तौर पर ड्रामा लगाया गया। एक प्लानिंग की गई है कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान के पैगाम को रोका जाए, पाकिस्तानी अवाम तक इमरान खान का पैगाम ना पहुंचे। आज अलीमा खान के साथ बदतमीजी की गई है और यह बदतमीजी एक सहाफी ने की है। सारी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं, लेकिन एक चीज आपको बताता चलूं कि जब भी इमरान खान की फैमिली और खसूसी तौर पर अलीमा खान अडयाला जेल के अंदर जाती हैं इमरान खान से मुलाकात करने के लिए, तो पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया के अंदर जो पाकिस्तानी हैं वो बड़ी शिद्दत के साथ इंतजार करते हैं कि आज इमरान खान का अंदर से क्या पैगाम आएगा। और उस पैगाम को रोकने के लिए कभी अलीमा खान से अजीबोगरीब किस्म के सवालात किए जाते हैं, कभी उनके ऊपर अंडा फेंका जाता है और कभी उनके साथ बदतमीजी की जाती है। सबसे पहले नंबर पे तो जो इमरान खान का पैगाम है जिसको रोकने की कोशिश की गई, चीजों को डाइवर्ट करने की कोशिश की गई, पहले वो आपके सामने रखता हूं। और फिर ये जो सारे का सारा वाकया हुआ है, इसमें असल हकीकत क्या है, इसके पसे पर्दा कौन सी चीजें चल रही हैं, वो आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। बलूचिस्तान के अंदर आज पहिया जाम हड़ताल थी, वहां पर क्या सूरत हाल है इसके ऊपर बात करते हैं। सैलाब के हवाले से गुजरात और हाफिजाबाद की क्या सूरत हाल है, यह भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो जलसा करने के लिए जा रही है, उसके हवाले से अहम तरीन खबर है, वो भी आपके सामने रखता हूं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि ये इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन किराम, सबसे पहले नंबर पे इमरान खान का पैगाम वो आपके सामने रखता हूं। अलीमा खान ने आज एक अहम तरीन मसला हल कर दिया है। बहुत से लोग इस बात का खदशा जाहिर कर रहे थे कि इमरान खान की सेहत ठीक नहीं है या खुदा न खास्ता शायद इमरान खान को कोई नुकसान पहुंचाया जाएगा, तो अलीमा खान ने वाज़िह तौर पर आज यह बता दिया है कि इमरान खान की सेहत बिल्कुल ठीक ठाक है, किसी किस्म का कोई मसला नहीं है। उन्होंने कहा कि आज हमने इमरान खान को बताया कि पिछली मरतबा जब हम आपके साथ मिलने के लिए आए, बाहर जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी तो अंडा मारा गया, यानी कि अलीमा खान के ऊपर हमला किया गया। तो इमरान खान ने आगे से यह जवाब दिया कि ये लोग डरे हुए हैं और डर कर ये इस तरह की हरकतें करते हैं। और इमरान खान हंस पड़े कि ये किस तरह की यानी कि सस्ती हरकतें की जा रही हैं। अलीमा खान ने आज वाज़िह तौर पर कहा, उन्होंने कहा जी मुझे बड़ी हैरानगी होती है कि जब लोग कहते हैं कि इमरान खान की सेहत ठीक नहीं है और खुदा न खास्ता इमरान खान को कोई नुकसान पहुंचाना चाहता है। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने वाज़िह तौर पर यह कहा है कि मेरी जो जान है वो अल्लाह के हाथ में है, जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है, कोई और इसको नहीं ले सकता, यह किसी के हाथ में नहीं है। मौत इंसान को तब ही आती है जब इंसान के सांस इस दुनिया के अंदर पूरे हो जाते हैं, उससे एक सेकंड बल्कि एक नैनो सेकंड भी ना आगे हो सकती है मौत का वक्त और ना पीछे हो सकता है। तो इमरान खान ने वाज़िह तौर पर बता दिया है कि इस तरह का कोई मसला नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं। अलीमा खान ने इसकी तस्दीक की है और अलीमा खान ने कहा कि ये जो कुछ लोग हैं जो सोशल मीडिया के ऊपर बात करते हैं, उन्होंने कहा जी उन लोगों को एहतियात करनी चाहिए। अगर इमरान खान की सेहत के ऊपर बात करनी है तो पहले हमसे कंफर्म किया करें, फैमिली से कंफर्म किया करें, फिर बताया करें कि भाई आया इमरान खान की सेहत ठीक है या नहीं है। मजीद उन्होंने कहा कि इमरान खान जिस वक्त गए थे अडयाला जेल में, जिस वक्त अटक जेल में पहले बंद किया गया था, तो शुरू में इमरान खान को तकलीफ थी वो गोली लगने की वजह से, लेकिन उसके बाद इमरान खान कहते हैं कि मेरे पास वक्त बहुत ज्यादा होता है और मैं अपनी फिटनेस के ऊपर काम करता हूं, मैं वर्जिश करता हूं और किसी किस्म का कोई मसला नहीं है। यह अलीमा खान ने आज वाज़िह तौर पर बात बताई है। मजीद इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर के नाम एक पैगाम भेजा है। इमरान खान ने कहा कि केपी के अंदर ऑपरेशन नहीं होना चाहिए और अली अमीन गंडापुर को कहा कि अगर तुमने उस तरीके से हुकूमत ना चलाई जिस तरीके से केपीके की आवाम ने तुम्हें मैंडेट दिया है, तो याद रखना कि चंद हफ्ते भी तुम्हारी हुकूमत नहीं चलेगी। सैलाब वहां पर आया हुआ है, लोग पहले ही मुश्किल के अंदर है, तो इस मुश्किल के बाद ऑपरेशन करना, ड्रोन हमले होना, ये लोगों के जख्मों के ऊपर नमक छिड़कने के मुतरादफ है। तो ये इमरान खान ने सख्त तरीन पैगाम जो है वो अली अमीन गंडापुर को भेजा और कई मरतबा इमरान खान ये भी कह चुके हैं कि अली अमीन गंडापुर आए और अडयाला जेल में मुझसे मुलाकात करें। इस हवाले से बैरिस्टर सैफ ने एक क्लैरिफिकेशन दी है मीडिया के ऊपर। उन्होंने कहा जी मुझसे भी इमरान खान ने पूछा कि अली अमीन गंडापुर मुझे मिलने के लिए क्यों नहीं आते, तो मैंने कहा जी उनको इजाजत नहीं मिलती। तो इमरान खान ने कहा कि हाई कोर्ट जाए, तो उन्होंने कहा जी हाई कोर्ट के ऑर्डर्स तो माने नहीं जाते, तो फिर इमरान खान ने कहा सुप्रीम कोर्ट जाए, वहां से जाकर इजाजत लें। मैं एक चीज आपको बता दूं, अली अमीन गंडापुर अगर इमरान खान के साथ मुलाकात करना चाहें, अगर वो खुद करना चाहें, तो किसी किस्म का कोई मसला नहीं। ले अपनी सारी की सारी कमीना उठा के अपने एमपीएस को सिर्फ ये कह दें कि भाई मैंने इमरान खान के साथ मुलाकात करनी है, लिहाजा केपी के से हम काफिला लेके जाएंगे, पूरा अमन काफिला, और जाकर अडयाला जेल के बाहर बैठ जाएंगे।
जब तक हमारी इमरान खान के साथ मुलाकात नहीं करवाई जाती हम वहीं पर बैठे रहेंगे। वहां से लाहौर भी तो आए थे ना काफिले के साथ मिर्जा फरीदी का फार्म हाउस पे, यहां पे तो आ गए थे, तो अडयाला जेल भी जाया जा सकता है। मसला यह है कि अगर करना चाहें, अगर अली अमीन गंडापुर इमरान खान का सामना करने की हिम्मत रखते हैं उनको यह जरूर करना चाहिए। मजीद अलीमा खान ने आज एक बड़ा इंकशाफ किया। उन्होंने कहा जी इमरान खान की किताबें उन तक नहीं पहुंचाई जाती। उन्होंने कहा जी आज हमने 2 घंटे इंतजार किया, जज साहब ऑर्डर पे ऑर्डर करते रहे, बार बार ऑर्डर करते रहे कि इमरान खान को किताबें लाकर दो, तो तब जाकर इमरान खान को चंद किताबें मिली और इमरान खान को बाकायदा तौर पर आइसोलेशन के अंदर रखा हुआ है। यह अलीमा खान ने बात बताई है। अब जरा आगे आ जाए जी, जो अडयाला जेल के बाहर एक ड्रामा आज हुआ वो मैं आपके सामने रख देता हूं। एक सहाफी है, नौजवान सहाफी है तैयब बलोच, इनकी जो बीट है वो सुप्रीम कोर्ट की है। देखें टीवी चैनल्स के जो मुख्तलिफ सहाफी होते हैं ना, उनकी ड्यूटियां होती हैं, बीट को आप समझने की ड्यूटी होती है। किसी की ड्यूटी है कि आपने सुप्रीम कोर्ट से रिपोर्ट करना है, किसी की ड्यूटी आपने हाई कोर्ट से रिपोर्ट करना है, किसी की ड्यूटी आपने अडयाला जेल से रिपोर्ट करना है, किसी की ड्यूटी है कि जी आपने सिंध से रिपोर्ट करना है, केपीके से, बलोचिस्तान से, यानी कि पॉइंट्स बताए गए होते हैं और वो सहाफी उधर ही मौजूद होते हैं। वहां से जैसे ही कोई खबर आती है उस सहाफी को लाइन पे लिया जाता है और बीट दी जाती है कि वहां पर ये कुछ हो रहा है। अब ये जो सहाफी हैं तैयब बलोच साहब, इनकी जो बीट है वो सुप्रीम कोर्ट की है, लेकिन ये मतवातर अडयाला जेल आ रहे हैं और आकर अलीमा खान से अजीबोगरीब किस्म के सवाल पूछते हैं। आज से चंद दिन कबल इन्होंने सवाल पूछा था अलीमा खान से कि आपके ऊपर इल्जाम है कि आपने शौकत खानम के फंड से, जो शौकत खानम को लोग अतिया करते हैं, उससे आपने करप्शन की है और अमेरिका के अंदर आपने जायदादें बनाई। तो इसका जवाब अलीमा खान ने यह दिया था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत है, सब कुछ इनके पास है, अगर हमने किया तो हमें पकड़ लें, हमें गिरफ्तार करें। अलीमा खान तो बड़ी दूर की बात है, सबसे आसान पता किसको होता करप्शन केसेस में पकड़ने के लिए? हुकूमत के लोगों को। इमरान खान की तीसरी मर्तबा केपीके के अंदर हुकूमत है, वफाक के अंदर वो रहे, अभी तक कोई भी करप्शन का बड़ा स्कैंडल इमरान खान के खिलाफ नहीं आया। तोशाखाना की घड़ी आ गई, इद्दत का केस बना दिया, साइफर केस बना दिया, तोशाखाना 2 बना दिया, अलकादर बना दिया, करप्शन अभी तक इमरान खान के ऊपर साबित नहीं हो सकी। और अब इमरान खान की बहनों के ऊपर कहा जा रहा है जी आप लोगों ने शौकत खानम के फंड चुरा कर तो अमेरिका के अंदर जाके आप लोगों ने जायदादें खरीदी। और ये सहाफी जो है ये जाकर अलीमा खान से सवाल पूछते हैं। हालांकि सहाफियों का काम क्या होता है? सहाफियों का काम होता है कि जाकर गवर्नेंस की सूरत हाल को देखें, यही सवाल जाकर पूछे ना जरा आप इस तरह के मोहतरमा मरीम नवाज साहबा से, बिलावल भुट्टो जरदारी से जरा पूछे ना, इस तरह जो आज इन्होंने बदतमीजी किया वो जरा देखें, वो बड़ी इंपॉर्टेंट। अलीमा खान जब आई प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए तो उन्होंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा और इन्होंने साथ ही जो है वो बात करना शुरू कर दी। हालांकि ये कोई भी कोई छोटा सा सहाफी भी है ना, कोई छोटा सा यूट्यूबर भी है, उसको भी इस चीज का पता है, उसको भी इस इखलाक की जिम्मेदारी का पता होता है कि कोई बंदा अगर प्रेस टॉक कर रहा है तो इंतजार किया जाता है उस प्रेस टॉक के खत्म होने का, उसके बाद सवालात और जवाबात होते हैं। लेकिन इन्होंने माशाल्लाह स्टार्ट से शुरू कर दिया। उन्होंने कहा जी वो आपने बयान दिया था, उसके बाद जो है वो मेरे खिलाफ एक कंपेन चल गई, आप इस चीज की मजम्मत करें। अब मैं खुद से कुछ नहीं आपको बताऊंगा, वहां पर जो लोग मौजूद थे मैं उनकी जुबानी आपको बताता हूं कि वहां पर हुआ क्या। एक सहाफी है, नौजवान सहाफी हैं आगा शेख सरवर, ये वहां पर मौजूद थे। उन्होंने बाकायदा तौर पर ये सारी स्टोरी अपने ट्विटर हैंडल के ऊपर लगाई है। उन्होंने कहा कि तैयब बलोच को आज इसलिए मार नहीं पड़ी कि उन्होंने सवाल किया था, बल्कि इसलिए कि उन्होंने अलीमा आपा को मुखातब करते हुए कहा था कि आप होती कौन है कि हम सहाफियों के खिलाफ मुहिम चलाएं, क्या आप हमारे खिलाफ मुहिम चलाने वाली होती कौन है? यानी ये भी अलीमा खान के ऊपर इल्जाम ही हो गया। तो मजीद उन्होंने कहा कि ये अल्फाज सुनते ही फिजा के अंदर कशीदगी पैदा हुई। एन उसी वक्त एक वकील ने उनको खामोश रहने का इशारा किया। उन्होंने कहा जी प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज हो चुका था, अलीमा आपा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर गुफ्तगू शुरू कर चुकी थी, लेकिन तैयब बलोच ने दोबारा सख्त लहजे में कहा कि आपकी हैसियत और औकात क्या है। आप अंदाजा लगाएं, अलीमा खान कोई सियासी शख्सियत नहीं है, वो सिर्फ अडयाला जेल अपने भाई से मुलाकात करने के लिए जाती हैं। उनके भाई अंदर से जो पैगाम देते हैं वो अलीमा खान बाहर आकर पाकिस्तानी कौम को बता देती है, क्योंकि ये कौम की अमानत है। एक पॉलिटिकल लीडर का पैगाम कौम की अमानत होता है और वो आकर दे देती है। और उनको कहा जा रहा है आपकी हैसियत क्या, आप अंदाजा लगाए। खुद बंदे को जरा सोचना चाहिए, खुद बंदे को जरा थोड़ी सी शर्म आनी चाहिए। लेकिन वो अब इस पे अब क्या कहा जा सकता है कि शर्म महसूस करने के लिए भी इंसान के अंदर थोड़ी बहुत शर्म होनी चाहिए। मजीद आगा शेख सरवर क्या कहते हैं, उन्होंने कहा जी इस जुमले ने मजमे को भड़का दिया और जो सहाफी हैं वो इस सवाल के ऊपर वो भी बड़े हैरान हुए। उन्होंने कहा कि यूं तैयब बलोच को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। जैसे ही हजूम ने उनको पर हाथ उठाया, आजाद साहब
ذاتی طور پر آگے بڑھے اور پی ٹی آئی کارکنان کو گریبان سے پکڑ کر ڈنڈے مارتے ہوئے فوراً انہوں نے قیدیوں والی گاڑی کے اندر ڈال دی. انہوں نے کہا جی میں کچھ دیر میں باقی جو ثبوت ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا. تو یہ سارے حالات و واقعات ہیں. انہوں نے ایک اور ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے طیب بلوچ کو بالکل اپنے بغل میں لیا ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ طیب بلوچ کو میں نے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان سے محفوظ رکھا، بلکہ وہ بار بار کہہ رہے تھے کہ چھوڑ دو مجھے، آنے دو تاکہ اشتعال بڑھے اور میڈیا بائیکاٹ کر دے. علیمہ آپا عمران خان کا موقف سامنے نہ لائیں. میڈیا کے دباؤ کے بعد ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کو بھی کوریج سے روکا گیا، لیکن ہم نے الحمدللہ سچائی آپ کے سامنے پیش کی. اب میں یہاں پر امپورٹنٹ چیز آپ کو بتا دوں، یہ سارے کا سارا ڈرامہ کیا کیوں گیا. دیکھیں عمران خان کا جو پیغام ہے نا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. عمران خان بڑی کھل کر تنقید کرتے ہیں حکومت کے اوپر. ایون کہ علی امین گنڈا پور کو وہ بڑے سخت پیغامات دیتے ہیں اپنی پارٹی کے حوالے سے، فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کے حوالے سے کھل کر نام لیتے ہیں، تنقید کرتے ہیں. تو عمران خان کے پیغام کو روکنے کے لیے یا عمران خان کے پیغام سے اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے یہ سارے کے سارے کام کیے جاتے ہیں. اب عین ممکن ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر یہ پابندی لگا دی جائے یا علیمہ خان کے اوپر پابندی لگا دی جائے کہ آپ نے اڈیالہ جیل کے باہر جو ہے وہ ٹاک نہیں کرنی، ٹھیک ہے، آپ نے میڈیا سے بات نہیں کرنی. اور عطا تارڑ صاحب نے ماشاءاللہ ٹویٹ بھی داغ دیا، حالانکہ جس نے انڈا مارا تھا اس کا بھی تک کچھ پتہ نہیں چلا کہ وہ کدھر ہے، ٹھیک ہے. اور اس حوالے سے ماشاءاللہ ٹویٹ آ گیا، وہ میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں. اور میڈیا کہہ رہا ہے جی ہم بائیکاٹ کریں گے. میڈیا پہلے کون سی پریس کانفرنس دکھاتا علیمہ خان کو جب بائیکاٹ کریں گے. اور میں نے نا آج سے کئی مہینے پہلے کی بات ہے یہ، جب سلمان اکرم راجہ کا بائیکاٹ کیا تھا میڈیا نے، میں نے اس وقت بھی یہ پوائنٹ جو ہے وہ بتایا تھا پاکستان تحریک انصاف کے لیے کہ تحریک انصاف صرف ایک کام کرے نا، اگر کہ اپنی جتنی بھی پریس ٹاکس ہیں ان کے حوالے سے، اپنے جلسوں کے حوالے سے بائیکاٹ کر دے تمام میڈیا کے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کا، کہ یہ لوگ لگائیں نا، ان کو کاپی رائٹس بھیجیں، جیو کو، ایئر وائی کو، باقی سب کو. آپ دیکھنا کہ یہ کس طریقے سے منت اور ترلوں کے اوپر آتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس عمران خان کے علاوہ دکھانے کو ہے ہی کچھ نہیں. ہر جگہ پر عمران خان ڈسکس ہوتے ہیں، وہ پاکستان کا سوشل میڈیا ہو، وہ پاکستان کا میڈیا ہو، پرنٹ میڈیا ہو، وہ پاکستان کی عام عوام ہو، گلی چراہے ہوں، ہر جگہ پر عمران خان ڈسکس ہوتے ہیں. آپ آج چلے جائیں گلی بازاروں کے اندر، محلوں کے اندر، یا جن صحافیوں کو تمغے ملے ہیں ماشاءاللہ وہ چلے جائیں، وہ جا کے ذرا پوچھیں پاکستانیوں سے کہ پاکستان کی سیاست میں آپ کو کون سا بندہ زیادہ یاد آتا ہے، یا کس کے بارے میں آپ فکر مند ہیں، یا کس کے بارے میں آپ سوچتے ہیں. تو پھر ذرا پرسنٹیج دیکھیے گا کہ عمران خان کا نام کتنے لوگ لیتے ہیں، پھر آپ کو پتہ چلے گا. نعیم حیدر پنجوتا نے بھی اس حوالے سے ایک اہم ترین ٹویٹ کیا، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اس سے آپ کو ذرا مزید اندازہ ہو جائے گا. انہوں نے کہا کہ صحافت کے اصول ہوتے ہیں، سوال کرنا ہر صحافی کا حق ہے، لیکن نہ تو زبردستی کسی کے منہ میں مائک گھسا سکتے ہیں اور نہ کسی کو زبردستی ہراساں کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا نہ ہی الزام لگا سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ صحافت نہیں بلکہ پلانٹڈ ٹاؤٹی ہے. سپریم کورٹ کے جعلی رپورٹر اڈیالہ جیل میں ایک ٹاسک سے آ رہے تھے، کہیں پر کوئی اور سپریم کورٹ کا رپورٹر آپ نے کہیں اڈیالہ جیل کے باہر دیکھا ہے کہ بیٹ سپریم کورٹ کی اور وہ اڈیالہ جیل کے باہر آئے؟ انہوں نے کہا کہ چلو کوئی نہیں، ایک آدھ دفعہ تو ہو جاتا ہے کہ کوئی آ جائے، لیکن یہ متواتر آ رہے تھے. وہاں پنڈی کے رپورٹر ہوتے ہیں صرف. انہوں نے کہا کہ ان کا مقصد تھا کہ بہنوں کو ہراساں کرنا، لوگوں کو بھڑکانا. ہم اس لیے آگے سے بول نہیں رہے تھے کہ یہ ایک فکس میچ کھیلا جا رہا تھا. انہوں نے کہا لیکن یہ بات تو نہیں کہ آپ ہماری ماں اور بہنوں کو ہراساں کریں اور ہم بے غیرت بن کر چپ ہو جائیں، ہمیں کمزور نہ سمجھیں. انہوں نے کہا کہ یہ وہی رپورٹر ہے جس نے سپریم کورٹ میں عمران خان سے بدتمیزی کی اور کہا کہ کیا آپ کو شرم نہیں آ رہی؟ انہوں نے کہا کہ کیا یہ صحافت ہے؟ انہوں نے کہا کہ پچھلی تاریخ پر بھی ہراساں کیا گیا. انہوں نے کہا کہ سوال نہیں الزامات لگانا، سوال مطلب کر سکتے ہیں، الزامات لگانا کہاں پر جائز ہے. مزید آگے انہوں نے اور باتیں لکھی کہ پوری دنیا نے دیکھا کہ ہم نے ان کو کچھ نہیں بولا کہ صحافتی کارڈ یہ شروع نہ کر دیں اور آزادی صحافت پر پابندی ہے. اب میں یہاں پر کچھ اور چیزیں آپ کو بتاؤں بڑی امپورٹنٹ. علیمہ خان نے اس سارے واقعے کے اوپر کیا کہا، یہ جو ہوا، انہوں نے کہا جی یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. ہم یہاں پر اپنے بھائی کے لیے آتے ہیں، سیاست کے لیے نہیں آتے. ہمیں معلوم تھا کہ 3-4 لوگ پلانٹ کیے گئے ہیں اور یہ خواتین کے اوپر حملہ کریں گے. ٹھیک ہے جی، یہ انہوں نے واضح طور پر کہا. دیکھیں میں ایک چیز یہاں پر بڑی واضح آپ کو بتا دوں، کسی پر تشدد کرنا یہ کسی کو اس چیز کا حق نہیں ہے، وہ حکومت ہو، وہ اسٹیبلشمنٹ ہو، وہ کوئی بھی ہو، وہ کوئی صحافی ہو، وہ گلی میں کھڑا کوئی شخص ہو، آپ کسی کے اوپر تشدد نہیں کر سکتے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ کہا جاتا نا کہ ایک طرف سے اگر پتھر بھی مارے جائیں تو کچھ نہیں کہا جاتا، دوسری طرف سے اگر پھول بھی پھینکا جائے تو آگے سے بڑی واویلا کی جاتی ہے. اس وقت یہ صورتحال جو ہے وہ بنی ہوئی ہے. اب آگے آ جائیں، میں ایک اور چیز آپ کو بتاتا ہوں.
عطا تارڑ صاحب نے ٹویٹ کیا، پہلے حسن ایوب نے ٹویٹ کیا کہ صحافی طیب بلوچ پر تشدد کرنے والے تمام افراد کو فوری گرفتار کیا جائے، تو جنہوں نے انڈا پھینکا تھا وہ کدھر گئے؟ ان کا تو کوئی نام پتا سامنے نہیں آیا۔ عطا تارڑ صاحب وفاقی وزیر ہیں اطلاعات و نشریات کے، وہ کہتے ہیں کہ صحافی طیب بلوچ کو صرف اور صرف اختلاف رائے پر تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جو کہ ناقابل قبول ہے، سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی، جب دلیل نہ ہو تو تشدد کا راستہ اختیار کیا جاتا ہے، یہ ہے ان کی سوچ جو عدم برداشت پر مبنی ہے، ہمیشہ صحافیوں کے ساتھ کھڑا رہا ہوں اور اس کیس میں بھی بھرپور ساتھ دوں گا۔ تو آگے سے سمینہ پاشا نے ایک ٹویٹ کیا ہے جی، انہوں نے کہا کہ ہم بھی اختلاف رائے رکھتے ہیں، ہمیں کیوں گھر بٹھایا گیا؟ عطا تارڑ صاحب ہمارے ساتھ کب کھڑے ہوں گے؟ وہ کاشف عباسی صاحب آج تک آف ایئر ہیں، بہت سے صحافی ہیں جن کی نوکریاں چلی گئی ہیں، ان کے ساتھ عطا تارڑ صاحب کب کھڑے ہوں گے؟ اور یہ جو عطا تارڑ صاحب نے کہا نا کہ جب دلیل نہ ہو تو تشدد کا راستہ اختیار کیا جاتا ہے، پچھلے 3 سال دیکھ لیں کہ ہوا کیا، کہاں پر کیا ہوا۔ پاکستان تحریک انصاف کی ایک بڑی متحرک کارکن ہے طیبہ راجہ، انہوں نے کہا کہ بائیکاٹ جس نے کرنا ہے شوق سے کرے، مگر پھر غیرت مندوں کی طرح اس کے اوپر قائم بھی رہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم بھی دیکھنا چاہتے ہیں کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کے علاوہ آپ کے پاس ہے کیا میڈیا کے اوپر چلانے کے لیے۔ انہوں نے کہا کہ بسم اللہ کریں، شابش کریں بائیکاٹ عمران خان کا۔ سپریم کورٹ سے جو اہم ترین خبر ہے، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس اطہر من اللہ، انہوں نے فل کورٹ اجلاس کے اندر شرکت نہیں کی۔ انہوں نے واضح طور پر خط کے اندر کہا کہ 9 اگست کو سپریم کورٹ کے رولز جاری کر دیے گئے اور جب یہ منظور ہو گئے ہیں تو پھر اجلاس میں شرکت کی کوئی وجہ سامنے نہیں آتی۔ اندازہ لگائیں کہ سپریم کورٹ کے صرف 4 ججز ہیں جن کو اعتراض ہے، باقی آپ سمجھ لیں کہ سب جو ہیں وہ آپ سمجھ جائیں بات کہ سب اوکے سین ہے۔ لاہور کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے ایک اہم ترین اور بڑا فیصلہ کیا، یہ عمران خان نے یہ فیصلہ کیا، میاں اکرم عثمان جو 2 سال قید کی سزا کاٹ کے آئے ہیں ملٹری کورٹ سے، جو ان کو سزا ہوئی تھی، ان کو لاہور کا صدر بنا دیا گیا۔ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ الحمدللہ میں اللہ تعالیٰ کے بعد اپنے قائد عمران خان صاحب اور پارٹی قیادت کا مشکور ہوں، جنہوں نے مجھے صدر تحریک انصاف لاہور منتخب کر کے یہ عظیم ذمہ داری دی ہے۔ یہ منصب میرے لیے صرف آزاد نہیں بلکہ ان لاکھوں کارکنان اور ووٹرز کی امیدوں کی امانت ہے جنہوں نے قربانیاں دے کر تحریک کو زندہ رکھا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 2 سالہ فوجی قید کے بعد یہ عہد کرتا ہوں کہ پارٹی اپنے قائد اور ورکر کی توقعات پر پورا اترنے کے لیے دن رات محنت کروں گا، میں خود محنت کروں گا، یہ انہوں نے کہا۔ آگے آ جائیں جی، یہ حافظ آباد کے مناظر